Berangkat ya? गाड़ी वाला ये कंपनी बीच में इंची है यार नंबर याद है नंबर है आ रही जल्दी مني وخفي على قلبك استجير بالله من النار استجير بالله من النار كريم ورحمن ومنان الله اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب يا رب ارحمك يا باي يا رب ارحمك يا باي يا رب يا باي اجعل قبرك روضة كما صليت يا باي يا رب انت يا رب اجعل القبول يا رب يا رب اجعل ابواتنا كلها فرحانه يا رب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار فرح ابوات المسلمين يا رب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة يا رب ارضى عنها حسنة وقنا عذاب النار يا رب بارك ربنا لا تزغ قلوبنا سبحان الله
हाँ अरे वो जबल मरवा मरवा হ্যাঁ ওই যে এই স্টোনটুকু পাথরটুকু দেখো তারে ये मरवा की पहाड़ी मरवा की पहाड़ी शीशा ना उत्ते पगला के पाया उन्हें अच्छा पहाड़ी जब दीदा नहीं आ शीशा वा लोग वगैरह पगला के पाई है कि लोग ही तो पत्थर लैके जाते ये देख पाकिस्तानी ये सफा की पहाड़ी स्टार्ट करता है पीछे पहाड़ी नजर आएगी तो सामने पहाड़ी के ना सफा की पहाड़ी आजो नजर आ गए नजर आया मैं इधर सज्जे पासे देखो इधर देखो सामने नजर आया कैनवास पे करना नेट आ गई सॉफ्टवेयर है माशाल्लाह जी हरम शरीफ में दाखिल होते हुए ये आप सामने देख रहे हैं क्लॉक टावर अभी जुमे का टाइम होने वाला है अभी हम तो बहुत पीछे हैं तो आवाम जो है सड़कों पे जो है ना मुसल्ला बिछा लिया है क्योंकि बहुत ज़्यादा तादाद होती है हम परेशान है